अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आरिश रमज़ान। नबी के ज़िक्र की खुशबू से महका देते हैं ये सारा जहां। ऐसे हैं ये कारी, पॉडकास्ट की ज़ीनत है हमारी। कारी अहमद सईदी साहब, अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मिलाद के हवाले से गुफ्तगू की जसारत चाहता हूँ, क्योंकि 12 रबीउल अव्वल को हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत भी है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस दुनिया में आना यकीनन दोनों जहानों के लिए रहमत है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने शो में बुलाया। मैं इस बारे में आपका मशकूर हूँ। जी बिल्कुल ठीक है कि 12 रबीउल अव्वल शरीफ जो है ये हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद का महीना है। हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वो ज़ात है जिनके आने से दुनिया के अंदर खुशियाँ आईं। आप वजह तख्लीक़ कायनात हैं और आपका ये विलादत बासादत 12 रबीउल अव्वल को है। हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद से पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक के अंदर अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम से वादा लिया। फरमाया वइज़ा अख़ज़ल्लाहु मीसाकन नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा सुम्मा जाअकुम रसूल मुसद्दिक़ुल लिमा माअकुम लतुमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्ना क़ाल अक़ररतुम व अख़ज़्तुम अला ज़ालिकुम इसरी क़ालू अक़ररना क़ाल फ़शहदू व अना माअकुम मिनश शाहिदीन। हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद से पहले जितने भी अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम इस जहान के अंदर जलवागर हुए, सब ने आकर सरकार की आमद को बयान किया। और अल्लाह पाक ने अपने हबीब सल्लम को जो भेजा तो अंबिया कराम से ये वादा लिया इस बात का कि मैं तुम्हें ज़मीन पर भेज रहा हूँ। सुम्मा जाकुम रसूल, जब तुम्हारे पास मेरे रसूल आ जाएँ तो फिर तुमने पहला काम क्या करना होगा? लतुमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्ना, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर ईमान लेके आना है और उनकी मदद करना है। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद का जिक्र पहले हुआ, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम बाद में तशरीफ़ लाए। तो ये वो मुक़द्दस महीना है जिसके सदक़े से हमें सब ईदें नसीब हुईं, जिसके सदक़े से हमें ये सारी खुशियाँ नसीब हुईं। अगर हजूर ना होते तो ये खुशियाँ भी ना होती। अल्लाह पाक ने अपने हबीब को हमारे लिए बतौर खुशी दुनिया के अंदर मबूस फरमाया। कारी साहब, सहाबा कराम के दौर में किस तरह मिलाद मनाया जाता था? हाँ माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात की आपने। हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में ये सिर्फ हम खुशी नहीं मना रहे, ये हमसे पहले भी खुशी मनाई गई और सरकार की आमद से पहले भी खुशी मनाई सुभान गई। अल्लाह, सुभान अल्लाह। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा कराम हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बज़ाते खुद हर सोमवार को रोज़ा रखते थे। सहाबा कराम ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, आप ये सोमवार का रोज़ा, पीर का रोज़ा क्यों रखते हैं? तो करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ये मेरी विलादत का दिन है और मैं अपने पैदाइश के दिन में खुशी का इजहार करता हूँ। और नेमतुल कुबरा किताब है, उसके अंदर सहाबा कराम के मिलाद को भी जिक्र किया गया। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, जिसने हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मिलाद पर 1 रुपया ख़र्च किया, काना रफ़ीक़ी फ़िल जन्नह, वो जन्नत में मेरे साथ होगा। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया, जिसने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मिलाद की खुशी मनाई, फरमाया फ़क़द अहयाउल इस्लाम, उसने इस्लाम को ज़िंदा किया। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, जिसने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मिलाद की खुशी के अंदर 1 रुपया ख़र्च किया, फरमाया गोया कि वो बंदा ग़ज़वा बदर और ग़ज़वा हुनैन में शरीक हुआ। मौला कायनात अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, जिसने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मिलाद मनाया, उसका एहतमाम किया, जब दुनिया से जाएगा तो ईमान की हालत से जाएगा। तो ये मिलाद कोई आज की बात नहीं है, ये सहाबा से है और सहाबा कराम से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तरतीब से ये मिलाद चलता आ रहा है। हाँ, ये ज़रूर है कि वक्त की नज़ाकत के मुताबिक कुछ चीज़ें चेंज होती हैं। जी जी बिल्कुल। जितनी वहाँ सहूलियत थी उसके मुताबिक सरकार का मिलाद मनाया गया। आज जो सहूलियत है, लाइटें लगाना और हर तरह से जो आराइश है, मकानों को सजाना, मसाजिद को सजाना, ये आज जदीद की है, मगर मिलाद सहाबा कराम ने भी मनाया था। हम मिलाद की खुशी क्यों मनाते हैं और पीर को रोज़ा क्यों रखते हैं? देखिए जी, सहाबा कराम के ज़माने में हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब मदीना तैयबा के अंदर हिजरत फरमाकर दाखिल होने लगे तो हज़रत बुरीदा असलमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब साथ चल रहे थे काफ़िले की सूरत में, तो आपने दस्तार मुबारक के टुकड़े किए और अपने नेज़ों पर बांध लिया और एक झंडे की सूरत बनाई और एक काफ़िले की सूरत में आप मदीना पाक में दाखिल हुए। बड़ी मशहूर ज़माना रवायत है कि उस वक़्त सहाबियात और सहाबा कराम ने सरकार का इस्तकबाल किया और बच्चियों ने
دف بجا کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا استقبال کیا۔ اگر یہ جو سوال کیا جائے کہ جناب وہ جھنڈے جو ہوتے ہیں وہ اگلے دن جو ہم زمین پہ گر جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ، تو اگر انہی چیزوں کو دیکھیں تو ہمارے اخبارات کے اوپر بھی قرآن پاک بھی لکھا جاتا ہے، حدیث مبارکہ بھی لکھی جاتی ہیں، تو یہ اس کے تقدس کا جو خیال رکھنا یہ تو ہماری ذمہ داری ہے نا جی۔ اس کا میلاد کے ساتھ یا ان چیزوں کے ساتھ نہیں ہے، یہ ہماری اپنی ذمہ داری ہے کہ ہم ان چیزوں کا احترام کریں۔ اصل میں جی علماء کا اس کے اندر ایک جو اختلاف ہے، 8 کو سرکار کی ولادت بسعادت کہتے ہیں جی 8 کو ہے یا 17 کو ہے یا آگے پیچھے جو بھی تاریخ دیتے ہیں، تو وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت تو منائے نا جی، خوشی کا اظہار تو کریں، چلو جس تاریخ کو کریں تو صحیح نا جی۔ آقا علیہ الصلوۃ یہ جمہور کا قول ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام 12 ربیع الاول کو دنیا میں تشریف لائے۔ قاری صاحب ہم نے تو سنا ہے جس دن روزہ ہو اس دن عید نہیں ہوتی، اور جس دن عید ہوتی ہے اس دن روزہ نہیں ہوتا۔ عید کا دن میں روزہ دیکھیں، اب جمعہ کا دن جو ہے ماشاءاللہ وہ بھی مسلمانوں کی عید ہے اور اس دن بھی روزہ ہے، تو اس سے ہٹ کر جو ہے یہ ایک عمل ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہ خوشی کا اظہار ہے۔ آپ نے علماء سے سنا ہوگا آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب ہجرت فرما کر مکہ پاک سے مدینہ طیبہ تشریف لے گئے تو وہاں پر 10 محرم کو جو یہود تھے وہ روزہ رکھتے تھے، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ آپ 10 محرم کو روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی اللہ پاک نے موسیٰ علیہ السلام کو یعنی ہماری قوم کو فرعون سے نجات دی، تو ہم اس نجات کی خوشی میں روزہ رکھتے ہیں، تو یعنی وہ ہمارے لیے خوشی کا دن ہے۔ تو سر دیکھیں کہ جو خوشی کا دن ہے اس دن روزہ رکھا گیا، صحابہ کرام جو ہے یہود انہوں نے رکھا، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سنو ہم موسیٰ علیہ السلام کے جو ہے نا وہ زیادہ جو ہے حقدار ہیں، تو ہم بھی اس دن روزہ رکھیں گے۔ تو خوشی کے اندر جو روزہ رکھا جا رہا ہے یہ اس کی اور بات ہے، وہ جو عید ہے وہ عید الاضحیٰ ہے یا عید الفطر ہے، اس کا حکم اور ہے۔ یہ تو سرکار کی ولادت کی خوشی میں، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے یعنی ان کو تو صرف فرعون سے نجات ملی، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد سے تو دنیا کے ہر ظلم سے نجات ملی ہے، تو اس لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت میں اگر روزہ رکھا جائے تو زیادہ یہ بہتر ہے۔ میلاد منانا چاہیے یا نہیں منانا چاہیے؟ میلاد کے بارے میں ہے جی منانا چاہیے یا نہیں منانا چاہیے، اصل میں بات میلاد کی نہیں ہے، اصل میں دین کو اپنانے کی ہے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جو اسوہ حسنہ ہے اس کو اپنانے کی ہے۔ ہمیں سب سے پہلے دیکھنا ہوگا کہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے کہ ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے کیسے فیض و برکات حاصل کر رہے ہیں، یہ تو ہم نے خود دیکھنا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی ہمارے لیے مشعل راہ ہے، جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا عمل ہے وہی ہمارے لیے جو ہے باعث برکت ہے اور دنیا اور آخرت میں نجات کا ذریعہ ہے۔ ماشاءاللہ آخر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بھی بیان کرتے جائیں تاکہ ہمارا ایمان پھر سے تازہ ہو جائے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو اللہ رب العزت نے آپ کے بارے میں فرمایا تھا کہ میرے نبی جو ہے وہ نور ہیں، قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین، تحقیق آ گیا تمہارے پاس ایک نور ایک واضح کتاب۔ تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کی طرف سے ایک نور بن کر زمین پر تشریف لائے اور نور ہدایت تھے، آپ کی طرف وجہ سے اللہ پاک نے ہدایت عطا فرمائی۔ تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت آدم علیہ السلام کی پیشانی سے لے کر حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پشت مبارک تک جو ہے وہ پاک رحموں میں منتقل ہوتے آئے، اور جب حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر تشریف لائے تو اس وقت مکہ پاک کے اندر ایک خاتون تھی جس کا نام تھا فاطمہ۔ اس نے ایک دن حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے والد گرامی سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گلی سے گزرتے دیکھا اور اس نے آپ کا ہاتھ تھام لیا اور کہا عبداللہ میرے سے نکاح کرو گے؟ تو آپ نے فرمایا میرے نکاح کے معاملے میں شادی کے معاملے میں میرے ماں باپ اختیار رکھتے ہیں۔ تو وہ پھر جب آپ کی شادی حضرت بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہو گئی اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے والد گرامی سے اپنی والدہ کی طرف منتقل ہو گئے، تو آپ گزرتے ہوئے ایک دن آپ نے اسی فاطمہ نامی کو کہا کہ کیا آپ میرے سے نکاح کرو گی؟ تو اس خاتون نے کہا نہیں۔ کیوں؟ آپ نے پوچھا کیوں؟ اس نے کہا جی جس نبی کی جس نور کی میں ماں بننے والی تھی وہ کوئی اور خوش قسمت ہے جو اس کو لے گئی ہے جو آپ کی منقوہ ہے۔ تو آپ اپنی والدہ کی طرف منتقل ہوئے تو اماں حضور فرماتی میں پہلے بھی یعنی انہی پہاڑی علاقوں میں رہتی تھی اور میں یہاں میرا گزر ہوتا تھا انہی جگہوں سے، تو کبھی میرے پاؤں کے نیچے سے جو سنگریزے آتے تھے وہ نرم نہیں ہوتے تھے، مجھے کبھی درخت سلام نہیں کرتے تھے، کبھی پہاڑ سلام نہیں کرتے تھے۔ جب سرکار میرے بطن اطہر کے اندر تشریف لائے تو فرماتی جب میں گزرتی تھی تو اگر میرے پاؤں کے نیچے سنگریزے بھی آ جاتے تھے تو وہ مجھے جو ہے میرے پاؤں کے نیچے نرم ہو جاتے، اور اگر میں پہاڑوں کے پاس سے گزرتی درختوں کے پاس سے گزرتی تو ہر چیز مجھے سلام کیا کرتی تھی۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب دنیا میں تشریف لائے تو اماں حضور فرماتی ہیں کہ میں نے کہا خرج منی نور، میرے سے ایک نور روشن ہوا، اور سرکار کی ولادت کے وقت آپ فرماتی ہیں میں نے دیکھا کہ جبرائیل امین نے
ایک अर्श के ऊपर झंडा लगाया और एक खाने काबे के ऊपर, एक बैतुल मुक़द्दस के ऊपर, एक मेरे घर के ऊपर झंडा लगाया। जी जी जिब्राईल अमीन जो है वो झंडे लेकर हाजिर हुए और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालदा मोहतरमा फरमाती है, जब सरकार पैदा हुए तो मैंने उस वक़्त कैसर व किसरा के जो है किंगरों को देखा, मेरे सामने दुनिया सारी की सारी अयां हो गई। तो हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वो ज़ात है जहाँ पर भी आप जलवागरी फरमाते थे, हर चीज़ आपके नूर से मुनव्वर हो जाती थी। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ग़ुलाम सरकार के साथ से पूछते हैं, या रसूल अल्लाह, सबसे पहले अल्लाह पाक ने किस चीज़ को पैदा किया? तो सरकार ने फरमाया, या जाबिर इन्नल्लाह ताला खलक़ क़ब्ल अश्याइ नूर नबी का मिन नूर ही। ऐ जाबिर, सबसे पहले अल्लाह पाक ने तेरे नबी के नूर को अपने नूर से पैदा किया है। तो वो नूर अज़ली जो दुनिया में तशरीफ़ लाए और उस नूर की आमद के ऊपर आज हम खुशी का इज़हार करते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूब बहुत खूब। अल्लाह पाक उस महबूब के सदक़े से इस दुनिया को मज़ीद रौनक़ अता फ़रमाए, मुश्किलात आसान करे। नाज़रीन, आपने देखा और सुना 12 रबीउल अव्वल के हवाले से कारी अहमद सईदी साहब ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में शान रसूल भी बयान कर दी। हम आपके बहुत मशकूर हैं कि आपने अपने कीमती वक्त से थोड़ा वक्त निकाल कर हमें दिया। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में लगे बेल आइकन बटन को भी दबा लें ताकि तमाम तर वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।